अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। साथियों, आप देख रहे हैं रूहानी इल्म नक्शबंद चैनल। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें। जी साथियों, आज मैं आपको एक तिल्सम देने जा रहा हूं और इस तिल्सम की खासियत ये है कि आप इस तिल्सम के ज़रिए सामने वाले का ज़बान बंद करेंगे। ज़बान बंद करते ही फिर आप उसको अपने मोहब्बत में बेकरार करेंगे। तो वो कैसे होगा? इस तरह होगा कि इसके लिए आपको दो नक्श नहीं बनाने होंगे। नक्श आपने एक ही बनाना है और एक ही तिल्सम के अंदर पहले ज़बानबंदी, अकलबंदी, होशबंदी, दिलबंदी, फिर उसके बाद आप उसको अपने मोहब्बत में बंद कर देंगे। ठीक है। अब उसके एक शख्स है, जैसे मिसाल के तौर पे अगर वो आपसे सही नहीं चलता है, आप उससे मोहब्बत के बारे में जल्द भी कहते हैं, तो मोहब्बत का जब आप मोहब्बत लफ्ज़ मोहब्बत कहते हैं, वो मोहब्बत से उसको चिड़चिड़ापन होता है, वो आपसे नाराज हो जाता है, आपसे गुस्सा करता है। तो इस सूरत में इस नक्श की खासियत ये है कि अब आप जब मोहब्बत का नाम लेंगे तो वो सामने वाला शख्स जो है सबसे पहले उसकी ज़बान बंद हो जाएगी। ज़बान बंद होने के बाद अब जो आपने मोहब्बत के बारे में लफ्ज़ मोहब्बत जो छेड़ा है, अब इसके बारे में आपको रिजल्ट मिलेगा। पहला नंबर क्या है? पहले नंबर पे उसकी ज़बान बंदी, अकलबंदी, होशबंदी। जब उसके आंखों में आपके लिए नफरत है ना, तो चश्म बंदी से उसका जो नफरत है वो मोहब्बत में तब्दील हो जाएगा। यानी जो नफरत है वो बन चुका है, अब जो है मोहब्बत ही मोहब्बत है। तो ऐसा कोई नक्श पहले मैंने आपको कभी भी नहीं दिया। बाज़ साथियों के इसरार पर कोई हमें ऐसा नक्श दे कि पहले हम उसकी जुबान बंदी करें, जुबान बंदी के बाद फिर उसकी जो है मोहब्बत की तरफ हम राग़िब हो जाएं। तो आज सोचा कि यार ये अमल भी दे दूं। मैं पहले कभी इसको देना नहीं चाह रहा था, कीमती नक्श है, कीमती तिल्सम है, लेकिन ये कि बाज़ दोस्त सच्ची पूछे ना कॉल करते हैं, यार आप हमें कोई ऐसा नक्श दें, जब वजीफा दें कि पहले हम उसकी जुबान बंद करें। तो वजह यही वो बताते हैं, जब हम मोहब्बत के लिए उनको दावत देते हैं ना, तो मोहब्बत के नाम से ही वो इतना खफा हो जाते हैं कि वो हमें हमारा चेहरा देखना भी पसंद नहीं करते। तो इसलिए आपको मैं तिल्सम देने जा रहा हूं। तो आप देखेंगे इस तिल्सम को मैं किस तरह बनाता हूं। कोशिश की है मैंने आपको तिल्सम बनाकर दिखाऊं। सबसे पहले आपने इस तिल्सम को जब लिखना है, इस तिल्सम के लिए आपने बुध का दिन इंतखाब करना है। बुध के दिन सूरज निकलने से पहले पहले आपने लिखना है। अब सूरज निकलने में 1 घंटा रह गया है, तो अब जो वो घंटा है ना, उसके अंदर आप इस नक्श को तैयार करेंगे। इसकी तैयारी भरपूर आपकी पहले होनी चाहिए। फिर आप इस नक्श को इस अंदाज से बनाएंगे। सबसे पहले ऊपर वाली लाइन खींचेंगे, ऊपर वाली लाइन के बाद फिर उसके ऊपर जो लिखे हुए हैं आदाद है, अस्मा है, हुरूफ है, वो चीजें आपने लिखी हैं। अब इनको लिखने के बाद फिर आप इस नक्श के नीचे से एक लाइन खींचेंगे और इस तरह कि वो 3 कोर हो। इस तरह एक तो चकोर होता है ना, ये 3 कोने वाला जो है ना, वो लाइन खींचेंगे इस तरह कि जैसे कि नीचे से धागा इंसान के गले में लटकाया जाता है। तो इस तरह आपने सही से, अब धागा तो ज्यादा है वो लटक आता है, लेकिन इस अंदाज से जैसे गले का निशान। अब उसके बाद आप इसको उल्टा घुमा देंगे। उल्टा घुमाने के बाद इसके ऊपर जो अब लिखने हैं नीचे से, पहले आप वहां से लिखना शुरू करेंगे। अब वहां से लिखने के बाद आप जो है फिर इसको दूसरी जानब घुमा देंगे सीधा करके। फिर जैसे कि दिले महबूब यहाँ से शुरू होता है ना, तो अब यहाँ से शुरू करेंगे और फिर ऊपर की तरफ जो है इसको लिखकर मुकम्मल करेंगे। ये लाइन भी मुकम्मल हो गया। अब जब आपने लाइन भी कंप्लीट कर दी है सारी चीजें, अब आप जो है वो इसके अंदर वो लिखेंगे, अपना नाम लिखेंगे। चाहे तो अंदर लिखें पहले, या तो फिर ऊपर वाले जो है वो उनको आप लिख लें। अच्छा, तिल्समात के अंदर ये जो हा, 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 इस तरह का जो उनका मुंह लिखा हुआ होता है, तो आप तवज्जो करेंगे उसमें कितने मुंह हैं। तो यहाँ पर इसमें 4 हैं, तो हम 4 मरतबा हा लिखेंगे, लेकिन इस अंदाज से लिखेंगे सिर्फ उनका मुंह जाहिर होगा और आखिर में जाकर फिर हम उसको सीधा कर देंगे।
تو یہ تلسمات کا خاصہ ہے، اور تلسم یوں ہی بنائے جاتے ہیں، جب یوں ہی آپ بنائیں گے نا تو پھر اس تلسم میں تاثیر بھی ہے اور وہ کام بھی کرتا ہے۔ اگر آپ اس طرح نہیں بناتے تو آپ دیکھیں کتاب کے اندر جہاں جو عامل آپ کو دے رہا ہے نا، آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے اس نے کیا لکھا، آپ ویسے ہی لکھیں جیسے اس نے لکھا ہے، یا کتاب کے اندر جیسے لکھا ہے۔ بعض اوقات غلطیاں بھی بہت ہوتی ہیں کتابوں کے اندر، تعویذات کی جو کتاب ہیں، تو آپ نے اسی طرح نقش بنا دینا ہے۔ میں اپنے پچھلے ماضی کے اندر جب دیکھتا تھا نا، کسی کے لیے بناتا تھا نا، سب کے دل سے میں نقش بناتا تھا، اور اس انداز سے بناتا تھا کہ جیسے وہ لکھا ہوا ہوتا تھا ویسے اتار کر میں کاغذ پہ دے دیتا، الحمدللہ مجھے رزلٹ ملتا تھا۔ پھر جب سیکھا، پھر پتا چلا کہ کہاں پر غلطی ہے، اب نقش سامنے آ جائے پتہ چلتا ہے یہاں پر غلطی ہے یا نہیں۔ ایک عالم ہے نا، عالم بننے کے بعد پھر اس کو صرف و نحو اچھی طرح سے سمجھ آ جاتا ہے، پھر اس کو پتہ چلتا ہے کوئی عبارت عربی اس کے سامنے آ جائے نا تو زیر زبر پیش شد مد تمام چیزیں وہ جانتا ہے، پھر کیونکہ وہ ترجمے سے واقف ہو جاتا ہے، اور عربی کے اندر جو گرامر پڑھایا جاتا ہے اس کے ذریعے وہ جان لیتا ہے۔ اسی طرح عامل کے بھی چند چیزیں ہیں، جو عامل ان چیزوں پر عبور حاصل کر لیتا ہے تو پھر عامل کے سامنے جو بھی نقش آئے تلسم آئے اس کو جان لیتا ہے، تو یہ عامل کا خاصہ ہے۔ تو جو چیزیں جو شخص جانتا ہے، جس کا تجربے کار جو شخص ہے، اچھا اب آپ نے اس کو وہی کام کرنا ہے۔ تو خیر مختصراً میں لمبی چوڑی تقریر نہیں چھیڑ رہا ہوں، تو اب آپ نے اس نقش کو تیار کر دیا، اب اس تلسم کو آپ نے جو کڑوا تیل ہے، کڑوا اس کو سندھی میں کارو تیل کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کارے تیل جے اندر ان کے دیے جے اندر بار جے، آپ نے ایک چراغ لینا ہے، اور چراغ مٹی کا ہونا چاہیے، اس کے اندر آپ اس کو بھگو کر تیل ڈال کر پھر آپ اس کو جلا دیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ بس آپ کو کوئی اور نقش اور تلسم کی ضرورت نہیں پڑے گی، بفضل ہی تعالی، اللہ کے فضل سے آپ کو رزلٹ مل جائے گا۔ جس کو آپ بار بار منتیں کرتے رہے، وہ آپ سے غصہ ہوتا رہا، ناراض ہوتا رہا، میں جو ہے وہ آپ سے محبت نہیں کروں گا، تو اس شخص کے دل میں آپ دیکھیں گے باقاعدہ آپ کی محبت ہے وہ چھا جائے گی، اور اس کی زبان بھی بند ہو جائے گی۔ تو یہ آپ نے جائز کرنا ہے، ناجائز کے لیے ہرگز نہیں کرنا ہے۔ ایک مرتبہ کرنے آپ کا کام ہو جائے گا، اگر آپ کا کام نہ ہو تو اس کو 3 مرتبہ اس طرح 3 بدھ کر لیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کا کام ہو جائے گا۔ اگر نہ ہو تو پھر یا تو پھر آپ پر رجعت ہے، یا تو پھر یہ ہے کہ آپ کے اندر تاثیر نہیں ہے، اعتماد کم ہے، کوئی بھی چیز ہو جائے تو غلطی ہے، تو اس طرح پھر آپ ہم سے بھی یہ نقش لکھوا سکتے ہیں، اور بفضل ہی تعالی ہم آپ کو TCS کے ذریعے یا پوسٹ ڈاک خانے کے ذریعے یہ تعویذ لکھ کر بھیج دیں گے۔ عمل کی اجازت کے لیے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، آپ کو بھی عمل کرنے کی اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نوٹ کر لیجئے، آپ ہمارے دیے ہوئے عمل کسی اور کو نہیں کرا سکتے، آپ خود اپنے لیے کر سکتے ہیں، آپ کے لیے اجازت ہے۔ اگر آپ دوسرے کو دیں گے تو جو آپ کے پاس اجازت ہے وہ آپ کے پاس منسوخ ہو جائے گی۔ تو اگر آپ نے آگے عمل دینا ہے، آپ عامل ہیں، تو ہم سے کال کے ذریعے آپ پوچھ سکتے ہیں اعمال کے بارے میں، اگر ہم اجازت دے دیں تو آپ پھر آگے دے سکتے ہیں، ورنہ تو آپ کے پاس ہی اجازت محدود ہے۔